बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़िश्ता सबक में हमने पढ़ा है कि दुनिया के बादशाहों को इस्लाम की दावत। गुज़िश्ता सबक हम पढ़ चुके हैं और ये बात हमको मालूम है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुनिया में तशरीफ लाए हैं, वो सिर्फ मुल्क अरब के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बनाकर भेजे गए हैं। और पूरी दुनिया के नबी हैं हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और अल्लाह तबारक व तआला ने पूरी दुनिया के लिए रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा है। तो लिहाजा अब अरब होने के बाद, अब अरब के बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया के तमाम बादशाहों को इस्लाम की दावत दी, खत लिखकर भेजा। तो वो सबक हमने कल पढ़ा। और एक सबक आज जो हम पढ़ रहे हैं वो यहूद का आखिरी किला, यहूद का आखिरी किला। आज जो सबक हम पढ़ रहे हैं वो है पेज नंबर 98 पर। पेज नंबर 98 पर पढ़ रहे हैं, आखिर का पैराग्राफ है, यहूद का आखिरी किला। सन 6 हिजरी या शुरू सन 7, सन 6 हिजरी या सन 7। अब यहूद की आबादी हिजाज के हर गोशे गोशे से सिमट कर हिजाज के आखिरी किनारे पर मुल्क शाम के करीब खैबर में इकट्ठी हो गई। यहाँ उनकी बड़ी बड़ी कोठियां और किले थे। किनके? यहूद के बड़ी बड़ी कोठियां और बड़े बड़े किले थे। कोठियां यानी बड़े उनके महल्लात और किले थे। और अब यहूद इस्लाम के मुकाबले में आखिरी सहारा लेने के लिए जोर लगा रहे थे, ताकत लगा रहे थे। उनका एक सरदार अबू राफे सलाम इब्ने अबुल हकीक, जो हिजाज का सौदागर कहलाता था, सन 6 हिजरी में गितफान वगैरह कबीलों को लेकर मदीने पर धावा करने का, मदीने पर हमला करने का इरादा कर रहा था कि एक अंसारी मुसलमान के हाथ से अपने किले में सोता हुआ मारा गया। कौन? अबू राफे मारा गया। सलाम की जगह, सलाम है ना, सलाम इब्ने अबुल हकीक, सलाम की जगह अब असीर इब्ने रिजाम ने ली। और उस जगह ने उस सरदार बन गया हो। उसने भी इन्हीं किलों में अ, इन्हीं किलों में दो रह के एक भारी फौज तैयार कर ली। मदीने में जब खबर पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहकीक के लिए आदमी भेजे। उन्होंने आकर तस्दीक की कि हाँ, वो फौज तैयार कर रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुलह के लिए आदमी भेजे, सुलह करने के लिए आदमी भेजे। और असीर को मदीने बुलाया कि सुलह पक्की हो जाए। वहां का जो सरदार था उसको बुला भेजा ताकि सुलह करके पक्की बात करें। वो 30 आदमियों को लेकर चला। रास्ते में उसके दिल में बात आई कि, और चाहा कि मुसलमान दस्ते के अफसर के हाथ से तलवार छीन ले। इन दोनों इस पर दोनों तरफ से तलवारें चली और असीर इसमें काम आया, यानी असीर उसमें कत्ल हो। यानी ये कि वो जब 30 आदमियों को लेकर जा रहा था तो रास्ते में उस ख्याल आया कि जो मुसलमान के जो अफसर हैं जमात के, उनको जरा, उनको तलवार छीन कर हमला करना चाहा। तो दोनों तरफ से तलवारें चली तो असीर उसमें मारा गया। अब खैबर वालों ने गितफान वालों को, खैबर वाले, जो खैबर वाले कौन है पहले ये जानो। खैबर वाले वो यहूदी जो इधर उधर से यहूदी हैं, अब सब आकर खैबर में पनाह ली थी उन्होंने। पहले तो खैबर में यहूद रहते थे, लेकिन जो बनु कुरैजा और इस तरीके से बनु कैनुका वगैरह के जो यहूद थे, वो भी जिला वतन होकर, तड़ी पार होकर यहीं आकर बसे थे। और खैबर में भी लोग थे। तो ये खैबर वालों ने गितफान वालों को, गितफान कौन? वो कबीले, गितफान वो भी यहूद का एक कबीला, लेकिन वो मदीने के आसपास आबाद था। लेकिन वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुआहदे में था ही। लेकिन गितफान वालों को अब खैबर वालों ने गितफान वालों को नखलिस्तान की आधी पैदावार देने का लालच देकर
अपने साथ मिला लिया। नखरिस्तान यानी अपनी खैबर की आधी पैदावार तुमको देंगे, ये वादा लालच दिया और अपने साथ मिला लिया। गितफान के एक कबीले बनु फजारा ने ये हिम्मत की कि मुहर्रम 7 हिजरी में मदीने की चरागाह पर हमला किया। मदीने की चरागाह पर यानी मदीने में जहाँ सहाबा रजी अल्लाह अन्हु के ऊंट चरते थे, ऊंट बकरियां चरते थे, चर यानी जानवरों की चरने की जगह, उसको कहते हैं चरागाह। यानी वो जानवर वगैरह चर रहे थे, तो उसने क्या किया, गितफान के एक कबीले के बनु फराजा यहूदी ने मदीने की चरागाह पर हमला किया और एक मुसलमान को भी कत्ल किया। अब मुसलमानों के सब्र का प्याला लबरेज हो गया कि इतना हंगामा कर रहे हैं, सुलह को भी नहीं आ रहे हैं और हम पर हमला भी कर रहे हैं। तो मुसलमानों के सब्र का प्याला भर गया। खैबर के हमले का ऐलान हुआ। क्या ऐलान हुआ मुसलमानों की तरफ से? अब खैबर पर क्या करेंगे? हमला करेंगे। 125 मुसलमान जिहाद के शौक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मदीना से रवाना हुए। फौज के साथ कुछ मुसलमान बीवियां यानी कुछ मुसलमान औरतें भी आई थी, ताकि प्यासों को पानी पिला सके। औरतों का क्या काम था? ताकि प्यासों को पानी पिला सके, जख्मियों की मरहम पट्टी कर सके, यानी उनका इलाज कर सके, लड़ाई के मैदान से तीर उठा उठा कर लाएं, ये काम था औरतों का। ये पहला मौका था कि इस्लाम की फौज ने हरेरा लहराया, झंडा लहराया। 3 झंडे तैयार हुए। एक हब्बाब इब्ने मुंजीर को रजी अल्लाह अन्हु को, और दूसरा साद इब्ने उबादा रजी अल्लाह अन्हु को झंडा दिया गया, और तीसरा झंडा जिसका फरेरा, जिसका झंडा हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा की ओढ़नी से बनाया गया था, इस्लाम के शेर हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह अन्हु के सुपुर्द हुआ, इनको दिया गया। रास्ते में इस मुकद्दस फौज का तराना ये था, यानी उस मुकद्दस फौज की जो आवाज थी वो ये थी, क्या थी? खुदावंद, ए खुदा, अगर तू न होता तो हमको ये हिदायत न मिलती। हमारी जाने कुर्बान, हमको माफ कर दे और हम पर तसल्ली उतार और हमारे कदम जमा। जालिमों ने हमारी तरफ हाथ बढ़ाए हैं और फितना खड़ा करना चाहा है। तू हम तो हम उनसे दबने वाले नहीं हैं, तो हम उनसे दबने वाले नहीं। तेरी मेहरबानी से हम बेनियाज नहीं हो सकते। ईमान का ये जोश से भरा हुआ और दरियाओं उमड़ता हुआ चला जा रहा था। कौन? ये लश्कर रात के अंधेरे में खैबर के किले से जा टकराया। यानी सहाबा कब पहुंचे? रात के अंधेरे में खैबर पर पहुंचे। मौका था कि रात की तारीकियों में, रात के अंधेरे में इन पर हमला कर दिया जाता, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा नहीं किया और हुक्म दिया कि सुबह का इंतजार किया जाए। सुबह हुई और यहूदियों ने हस्बे मामूल किलों के फाटक खोले, यानी कि किलों के दरवाजे खोले, तो सामने फौज पड़ी देखी। पुकार उठे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फौज। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब तक लड़ना नहीं चाहते थे, यानी लड़ाई का इरादा नहीं था। देखो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहीमाना जात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक कितने बुलंद कि रात में पहुंचे हैं, और अच्छा मौका था कि रात ही में हमला कर देते, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, सुबह होने का इंतजार किया जाए। और सुबह भी जब वो यहूद अपने अपने काम के लिए, जब खुदा फड़ा लेकर अपने अपने काम के लिए काम को जा रहे थे, तब भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़ाई का हुक्म नहीं दिया, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब तक लड़ना नहीं चाहते थे, इसलिए अब भी हमले का हुक्म नहीं दिया। लेकिन यहूदियों ने सुलह के बजाय लड़ाई की ठानी, यानी सुलह करने के बजाय उन्होंने भी लड़ाई की ठान ली। ये देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले मुसलमानों को नसीहतें फरमाई, फिर जिहाद का हुक्म सुनाया। मुसलमानों ने पहले नाइम किला, यानी खैबर में कई किले थे, तकरीबन 4 या 5 कई किले थे वो खैबर में। जो खैबर एक गांव का नाम है, जगह का नाम है, वहां कई किले थे। वो किले एक एक करके पता है। देखो पहला किले का नाम नाइम, नाइम
مسلمانوں نے پہلے ناعم نامی قلعے پر دھاوا کیا، یعنی حملہ کیا۔ محمود ابن مسلمہ ایک بہادر مسلمان اس دستے کے افسر تھے، اس جماعت کے، مسلمان جماعت کے افسر تھے۔ وہ بہت اچھی طرح لڑے، بہت اچھی طرح لڑے، لیکن گرمی کے دن تھے، وہ ذرا دم لینے کے لیے، ذرا آرام کرنے کے لیے قلعے کی دیوار کے سائے میں بیٹھ گئے۔ یہودی سردار کنانا، اس کا نام یہودی سردار کنانا، چپکے سے دیوار کے اوپر چڑھ گیا اور وہاں سے چکی کا پاٹ بڑا کا بڑا ان کے سر پر گرایا، جس کے صدمے سے وہ انتقال کر گئے، مر گئے، یعنی انتقال کر گئے، شہید ہو گئے۔ کون؟ محمود ابن مسلمہ۔ ان کو کس نے قتل کیا؟ کنانا نے۔ لیکن اس قلعے کے دروازے مسلمانوں نے کھول لیے۔ قموس کے قلعے پر مرحب نامی ایک مشہور یہودی بہادر مقرر تھا۔ قموس ایک قلعے کا نام، دوسرے قلعے کا نام قموس۔ وہاں کون تھا؟ مشہور یہودی بہادر تھا، اس کی بہادری مشہور تھی یہودیوں میں۔ اس کے مقابلے کے لیے کئی روز تک بڑے بڑے صحابہ رضی اللہ عنہم فوجیں لے کر گئے، لیکن فتح کا فخر کسی اور کی قسمت میں تھا۔ جب لڑائی زیادہ بڑھی تو ایک دن شام کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل میں جھنڈا اسی شخص کو دوں گا جس کے ہاتھ پر خدا فتح دے گا، جیت دے گا، اور جو خدا اور خدا کے رسول کو چاہتا ہے، اور خدا اور خدا کے رسول اس کو چاہتے ہیں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی غزوے میں بھیجنا چاہتے تھے حملے کے لیے، تو ایک جھنڈا ان کے امیر کو دیا کرتے تھے۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل میں جھنڈا اس کے ہاتھ میں دوں گا جس کے ہاتھ پر اللہ تبارک و تعالیٰ فتح دے گا، جو خدا اور خدا کے رسول کو چاہتا ہے، اور خدا اور خدا کے رسول اس کو چاہتا ہے۔ تو یہ فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو یہ رات امید اور انتظار کی رات تھی۔ بڑے بڑے صحابیوں رضی اللہ عنہم نے ساری رات اس انتظار میں کاٹی کہ دیکھیں فخر کی یہ دولت کس کے ہاتھ میں آتی۔ صبح ہوئی تو اچانک کانوں میں یہ آواز آئی، علی رضی اللہ عنہ، علی کہاں ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز دی کہ علی کہاں ہیں؟ ان کی آنکھوں میں درد تھا، وہ بلائے گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی آنکھوں میں اپنے منہ کا لعاب لگایا، اپنے منہ کا لعاب یعنی تھوک، اپنے منہ کا لعاب یعنی تھوک، اپنے منہ کا لعاب لگایا اور دعا فرمائی تو ان کی آنکھ ٹھیک ہو گئی، اور خیبر کی فتح کا جھنڈا عنایت ہوا۔ عرض کی کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ کیا یہود کو لڑ کر مسلمان بنا لوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، نرمی کے ساتھ ان کے سامنے اسلام کو پیش کرو۔ اگر ایک آدمی بھی تمہاری ہدایت سے مسلمان ہو جائے تو یہ سرخ اونٹوں کی دولت سے افضل ہے۔ سرخ اونٹ یعنی لال اونٹ، عرب میں اونٹ بہت قیمتی، بہت بڑا، ابھی جو سونا چاندی یعنی سب سے زیادہ قیمتی چیز جو ہوتی تھی عرب میں وہ اونٹ، اور وہ بھی سرخ اونٹ اگر ہو تو وہ اونٹوں میں سب سے زیادہ اچھا ہو، اس سے زیادہ اچھی دولت ہی نہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر ایک آدمی بھی تمہاری ہدایت سے مسلمان ہو جائے تو یہ سرخ اونٹوں کی دولت سے بہتر ہے۔ مرحب، اب وہاں کون تھا؟ وہ قلعے پر، خموس قلعے پر مرحب تھا نا، تو کتنے دن تک فتح نہیں ہوئی تھی؟ تو تقریباً کئی روز تک فتح نہیں ہوئی۔ تو مرحب قلعے سے اپنی بہادری کا یہ گیت گاتا ہوا نکلا، مرحب یہ گیت گاتا ہوا نکلا۔ خیبر، اس کا ترجمہ یہ ہے، عربی میں بھی وہ ہے لیکن اس کا ترجمہ ہم پڑھتے ہیں۔ خیبر جانتا ہے کہ میں مرحب ہوں، سلاح میں ڈوبا ہوا ہوں، سلاح یعنی ہتھیار میں ڈوبا ہوا ہوں، تجربے کار بہادر ہوں۔ اب مرحب کے جواب میں کون تھے؟ خدا کے شیر، یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ۔ مرحب کے جواب میں خدا کے شیر نے یہ شعر پڑھا، یعنی حضرت علی رضی اللہ عنہ نے یہ شعر پڑھا، میں وہ ہوں
कि मेरी माँ ने मेरा नाम शेर रखा था, जंगल के शेर की तरह डरावना हूँ, यानी मैं डरा, मेरी हैबत है। खुदा के शेर ने इस जोर से उस पर तलवार मारी मुरहब के, कि उसके सर को काटती हुई दांतों तक उतर आई। मुरहब मारा गया और किले का फाटक यानी किले का दरवाजा मुसलमानों के हाथों में था। लड़ाई में 15 मुसलमान काम आए, यानी लड़ाई में 15 मुसलमान शहीद हुए। यहूदियों ने सुलह कर ली और सुलह की शर्त ये ठहराई कि जमीन हमारे कब्जे में छोड़ दी जाए, जमीन का पैदावार का आधा हिस्सा हम मुसलमानों को दे दिया करेंगे। यहूदियों की ये दरख्वास्त मंजूर हुई। ये गोया जमींदारी का पहला सबक था जो यहूदियों ने मुसलमानों को सिखाया, और आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन पर तरस खाकर, यहूदियों पर तरस खाकर इसको कबूल कर लिया। खैबर की आधी जमीनों की मिल्कियत लड़ने वाले मुसलमानों को दी गई और आधी इस्लामी खजाने की मिल्कियत करार पाई, यानी इस्लामी खजाने में जमा कर दी गई, यानी गवर्नमेंट उस वक्त इस्लामी खजाना। इसी में आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी पांचवा हिस्सा मुकर्रर हुआ। पांचवा हिस्सा नहीं, खुमुस, पांचवा हिस्सा मुकर्रर हुआ, नहीं वो माल में पांचवा हिस्सा। पांचवा हिस्सा नहीं, उस माल के अगर पांच हिस्से कर दिए जाए तो एक हिस्सा कितना होता है? जैसे मिसाल के तौर पर खुमुस, मिसाल समझ लें, एक 100 रुपये हैं, 100 रुपये के पांचवा हिस्सा कितना? 20 रुपये। यानी अगर 100 रुपये को 5 हिस्से कर दिया जाए तो एक हिस्सा कितना होगा? 20 हिस्से। तो 100 रुपये के 100 रुपये में से 20 रुपये को कहते हैं खुमुस, यानी 100 रुपये में के खुमुस। ऐसे खुमुस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुकर्रर हुआ कि क्या मुकर्रर हुआ कि उस पूरे माल का खुमुस। कुरान की आयत भी है इस बारे में, जो जिसकी आमदनी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घर की जरूरतों और इस्लाम की दूसरी मसलिहतों में काम आती है, यानी मसलिहतों, इस्लाम के दूसरे जरूरी काम, मसलिहत यानी जरूरी कामों में काम आती है। साल में बटाई का जब वक्त आता है, यानी साल में जब काश्तकारी का जब वक्त आता, पैदावार का जब वक्त आता, साल में जब खेत की कटवाई का, पेज नंबर 102, यानी साल में जब खेत की कटवाई का जब वक्त आता तो हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्ला इब्ने रवाहा रजी अल्लाह अन्हु सहाबी को खैबर भेज देते। वो जाकर सारी पैदावार के ढेर को बराबर 2 हिस्सों में बांट देते और यहूद से कहते, इन 2 हिस्सों में से जो चाहो तुम ले लो। देखो इस्लाम का इंसाफ। यहूद की आंखों के लिए यह अदल और इंसाफ का नजारा बिल्कुल नया था। वो कह उठते थे कि जमीन और आसमान इसी अदल से कायम है। क्या इंसाफ! ये 2 हिस्से करके उनसे कह रहे हैं जो तुम्हें लेना चाहे वो ले लो, जो तुम नहीं लोगे वो हम लेंगे। ये इंसाफ। तो ये बात हम जहन नशीन याद रखनी चाहिए कि खैबर की लड़ाई में जो उन्होंने अपनी जो जमीन दे दी, उनके पास कोई सोना चांदी वगैरह जवाहरात वगैरह नहीं थे, उनके पास जमीन थी और जमीन के पैदावार थी। पहले यह तय हुआ कि जमीन छोड़ दी जाए, जमीन को ही सब छोड़कर निकल जाओ। लेकिन बाद में यहूदियों की दरख्वास्त पर यहूदियों ने अर्ज किया, अल्लाह के नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जमीन हम यहाँ रहेंगे लेकिन हमारी पैदावार का आधा हिस्सा आपको देंगे। तो इस पर मुसलमान उन पर तरस खाकर अल्लाह, यहूदियों पर तरस खाकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको ये राय कबूल फरमाई थी। अब देखो ये आगे किताब में है, फतह के बाद, उसी आखिर प्यारे में पैराग्राफ में, फतह के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद रोज खैबर में ठहरे। अगरचे यहूद के साथ पूरी मुराअत बरती गई थी, पूरी मुराअत यानी पूरा ख्याल किया गया था उनका, यहूद के साथ पूरी रियायत, उनका ख्याल करके उनको पूरी छूट दी गई थी, रियायत बरती गई थी। अगरचे यहूद के साथ उनकी पूरी मुराअत बरती गई थी,
اور ان کو ہر طرح امن و امان بخشا گیا تھا کہ تم امن سے ہو، سکون سے ہو، مگر پھر بھی ان کی فطری بدنیتی نے ان کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ یہود کی جو فطری بدنیتی ہے، فطری ان کی طبیعت ہی بدنیتی کی ہے، ان کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ کیا ہوا بولو؟ ایک یہودی عورت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ہمراہیوں نے صحابہ کی دعوت کی، اس نے یہودی عورت نے، اور کھانے میں زہر ملایا۔ یہودی عورت نے کھانے میں زہر ملایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لقمہ منہ میں رکھ کر کھانے سے ہاتھ روک لیا اور فرمایا کہ اس کھانے میں زہر ملایا گیا ہے۔ لیکن ایک صحابی رضی اللہ عنہ نے اس کو اچھی طرح کھا لیا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس یہودی عورت کو بلا کر پوچھا تو اس نے جرم کا اقرار کیا کہ میں نے ملایا تھا، زہر ملایا۔ اس پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو چھوڑ دیا۔ دیکھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کتنے۔ لیکن جب ان صحابی نے اس زہر سے وفات پائی تو ان کے بدلے وہ مار دی گئی، یہودی عورت کو کیا کیا گیا؟ مار دیا گیا۔ وہ صحابی وفات پا گئی نا اس زہر کی اثر سے۔ خیبر کے پاس ہی ایک زمین تھی جس کو وادی القرا کہتے ہیں۔ خیبر کے پاس ہی ایک ترائی تھی، ایک زمین تھی، ایک جگہ تھی جس کو وادی القرا کہتے ہیں۔ اس میں تیما اور فدق وغیرہ یہودیوں کے چند گاؤں تھے۔ مسلمان ادھر بھی بڑھے مگر وہاں کے یہود نے خیبر کی شرط پر صلح کر لی۔ اس واقعے پر یہودی کی لڑائی کا خاتمہ ہوا۔ یعنی کہ خیبر کے پاس ہی ایک دوسری ایک وادی تھی، ایک گاؤں تھا، اس کا نام تیما اور فدق، یعنی اس گاؤں کا نام تھا۔ تو وہ وہاں کے جو یہودی تھے خیبر کے حالات سن کر وہ مرعوب ہو گئے، ڈر گئے، اور بغیر لڑے ہوئے ہی وہ یہودیوں نے آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے صلح کر لی، اور اس شرط خیبر کی شرط ہے، یعنی کہ خیبر والوں نے کیا شرط تھی ان کی کہ آدھی پیداوار ہم کیا کریں گے، آپ کو دیں گے ہماری زمینوں۔ تو اس پر بھی صلح ہوئی۔ مدت کی آرزو، یہ بھی ہم سبق پڑھ لیتے ہیں، آسان ہی ہے، بہت زیادہ نہیں ہو رہا شاید۔ مدت کی آرزو، ذیقعدہ 7 ہجری میں عمرہ ایک قسم کا چھوٹا حج ہے، عمرہ، جس میں احرام باندھ کر کعبے کے گرد گھوم کر اور صفا اور مروہ کی پہاڑیوں کے بیچ میں تیز چل کر کچھ دعائیں پڑھی جاتی ہیں۔ یاد ہوگا کہ پچھلے سال حدیبیہ میں یہ طے پایا تھا کہ اگلے سال مسلمان مکہ آ کر عمرہ ادا کر لیں۔ اس شرط کے مطابق حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرہ کا اعلان کیا۔ مسلمانوں کا ایک بڑا حصہ جوش کے ساتھ روانہ ہو گیا۔ شرط تھی کہ مسلمان ہتھیار اتار کر مکہ آئیں، یہ شرط تھی نا سورہ حدیبیہ میں، ہتھیار اتار کر مکہ میں داخل ہوں گے۔ اگرچہ یہ شرط پوری کرنی خطرے سے خالی نہ تھی، ہتھیار اتارنا یہ خالی نہ تھا خطرے سے، مگر مسلمانوں نے خانہ کعبہ کی زیارت کے شوق اور معاہدے کے احترام میں اس شرط کو پورا کیا۔ مکہ سے 8 میل ادھر ہی سارے ہتھیار اتار کر رکھ دیے گئے، اور 200 سواروں کا ایک دستہ، ایک جماعت اس کی حفاظت پر متعین ہوا۔ باقی مسلمانوں نے مکہ میں داخل ہو کر جوش و خروش کے ساتھ جھومتے تنتے، یعنی جھوم کر تن کر عمرے کے سب کام پورے کیے۔ 3 دن بعد شرط کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے نکلے۔ مکہ سے نکلتے وقت ایک عجیب اثر میں ڈوبا ہوا منظر سامنے آیا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کی یتیم بچی، حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کب مارے گئے؟ احد کی لڑائی میں۔ تو ان کی یتیم بچی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو چچا چچا کہہ کر پکارتی ہوئی آئی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس کو، کہ ان کی بہن تھی، گود میں اٹھا لیا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بھائی حضرت جعفر اور حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ نے اس کے لیے اپنے دعوے الگ الگ پیش کیے۔ حضرت دعوے یعنی
وہ کہتے تھے میری بچی ہے، میری بتیجی ہے، وہ کہتے تھے میری لڑکی ہے. یعنی حضرت جعفر رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ یہ میرے چچا کی لڑکی ہے. زید رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ حمزہ میرے مذہبی بھائی تھے. یہ کیا ناز اور محبت کی لڑائی، یہ کیا ناز، یہ ناز اور محبت کی لڑائی اسی کے لیے نہیں ہو رہی تھی جو اسلام سے پہلے زندہ زمین میں گاڑ دی جاتی تھی. دیکھو، یعنی پہلے کیا تھا، اسلام سے پہلے کیا تھا، اگر لڑکی پیدا ہو گئی تو اس کو زندہ زمین میں دفن کیا جاتا تھا. اب جب اسلام آیا ہے تو ایک لڑکی کو اپنے لیے لینے کے لیے، اپنی پرورش میں یا اپنے گود میں لینے کے لیے لڑ پڑ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میرے چچا کی بیٹی ہے، وہ کہہ رہے ہیں نہیں حمزہ میرے مذہبی بھائی تھے. تو یہ کیسی تبدیلی آ گئی، یہ کیسی تبدیلی، کیسا بدل کر رکھ دیا اسلام نے. اسلام نے اب لوگوں کے دلوں کو کیسا بدل دیا تھا. جی. اور ایک سبق پڑھیں گے ہم پیج نمبر 104 پر. ایک نیا دشمن، سبق ہم پڑھ لیں گے. ایک نیا دشمن. حارث نام ہے، حارثہ، زید ابن حارثہ. جی. ایک نیا دشمن. موتا کی لڑائی، جمادی الاولیٰ سن 8 ہجری. اب تک اسلام کو ملک عرب کے اندر کے یہود اور مشرکوں کے قبیلوں سے سامنا تھا. اب آگے عیسائی رومیوں کی طاقت اور سلطنت کی دیوار حائل تھی، دیوار بیچ میں تھی. اب تک عرب کے یہودی رکاوٹ بنے ہوئے تھے. اب عرب سے باہر جو عیسائی اور رومیوں کی طاقت تھی، ان کی دیوار، ان کی سلطنت کی دیوار اسلام کے آڑ تھی. عیسائی رومیوں کی ماتحتی میں ایک عرب خاندان بصرہ پر حکومت کر رہا تھا. اس خاندان کے رئیس نے اس مسلمان قاصد کو، جو ان کے پاس اسلام کی دعوت کا خط لے کر آیا تھا، قتل کر دیا. دیکھو وہ کہاں رہتا تھا، وہ خاندان عیسائی رومیوں کی ماتحتی میں عرب کا ایک خاندان بصرہ پر حکومت کرتا تھا. اس خاندان کے رئیس نے اس مسلمان قاصد کو، جو ان کے پاس اسلام کی دعوت کا خط آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے لے کر آیا تھا، قتل کر دیا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شہید کا بدلہ لینے کے لیے 3,000 فوج مدینہ سے روانہ کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں شریک نہیں ہوئی. 3,000 فوج روانہ کی. حضرت جعفر رضی اللہ عنہ، حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ، حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ. اس میں خاص طور سے بھیجے گئے یہ تین احباب. فوج کی سرداری زید بن حارثہ کو دی گئی. ساتھ ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ یہ شہید ہوں تو جعفر رضی اللہ عنہ، وہ بھی مار دیے جائیں تو زید بن رواحہ رضی اللہ عنہ کے فوج کے افسر ہوں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو حوران کے بادشاہ کو خبر لگ گئی. جی. حوران کے بادشاہ کو یہ خبر لگ گئی. اس نے 1,00,000 کے قریب فوج تیار کی. کس نے؟ حوران، یعنی وہ رومی بادشاہ، عیسائی بادشاہ کو خبر لگی تو اس نے 1,00,000 کے قریب فوج تیار کی. خود روم کے قیصر نے بے شمار فوجوں کے ساتھ معاب میں آ کر خیمہ ڈالا. وہ 1,00,000 اور قیصر روم کے بادشاہ نے اور بے شمار فوج لا کر معاب، ایک جگہ کا نام ہے، اس میں آ کر خیمہ ڈالا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو تاکید کر دی تھی کہ لڑائی سے پہلے دشمن کو صلح کا موقع دیا جائے، یعنی فوراً لڑائی شروع نہ کریں، صلح کا موقع دے اور اسلام کا پیام پہنچا لینا. یہ بھی اسلام کی دعوت دو اور صلح کرو ان سے. اسلام کی فوج جب قریب پہنچی تو دیکھا کہ 3,000 مسلمانوں کو لاکھوں کا یعنی بادل سا سامنا، یعنی اس لشکر کا سامنا کرنا پڑا. جی. مگر مسلمان تو خدا کی راہ میں اپنی جان ہتھیلیوں پر لیے ہوئے پھرتے تھے.
क्या देखा कि जब मुसलमान वहां पहुंचे तो देखा कि 3,000 मुसलमानों को लाखों की फौज का सामना करना पड़ा। मगर मुसलमान तो खुदा की राह में अपनी जान हथेलियों पर लिए हुए फिरते थे। वो शहादत के शौक में डरे नहीं। अब्दुल्ला इब्न रवाहा रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, हम तादाद की कमी बेशी और ताकत के भरोसे पर नहीं लड़ते, हम तो मजहब की ताकत से लड़ते हैं, इस्लाम की ताकत से लड़ते हैं। इस पर 3,000 के छोटे गिरोह ने, छोटी जमात ने 1 लाख की फौज पर हमला कर दिया। हजरत जैद रजी अल्लाह अन्हु बर्छियां खाकर शहीद हो गए उसमें, जैद रजी अल्लाह। उनकी जगह हजरत जाफर रजी अल्लाह अन्हु ने आगे बढ़कर इस्लाम का झंडा अपने हाथ में ले लिया और इस तरह बहादुरी से लड़े कि एक हाथ कट गया जैद रजी अल्लाह, एक हाथ कट गया तो दूसरे हाथ से झंडे को पकड़ लिया, इस्लाम के झंडे को। और जब दूसरा हाथ भी कट गया तो सीने से चिमटा लिया झंडे को। आखिर तलवारों और बर्छियों के 90 जख्म खाने के बाद गिरे और शहादत पाई। इनके बाद अब्दुल्ला इब्न रवाहा रजी अल्लाह अन्हु ने यह झंडा हाथ में लिया और वो भी शहीद हो गए। अब हजरत खालिद रजी अल्लाह अन्हु खुद से आगे बढ़े और मुसलमानों की कमान अपने हाथ में ली, यानी मुसलमानों की जो झंडा जो जिम्मेदारी है वो अपने हाथ में ली और इस बहादुरी से लड़े कि दुश्मन को वो जेर ना कर सके, हरा ना सके, लेकिन मगर मुसलमानों को उनकी जद से निकाल लाए। यानी इतनी बहादुरी से लड़े हजरत खालिद इब्न वलीद रजी अल्लाह अन्हु वहां के सारे लोगों पर हमला करते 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 चले गए। और एक किताबों में है कि शिकस्त हुई और इतनी बहादुरी से लड़े कि ये ईसाई जो 1 लाख की जो फौज थी वो मरऊब हो गई, वो डर गए। वो क्या हो गए? डर गए कि जंग में एक होता है मैमना, एक होता है मैसरा, अलग अलग फौज के दस्ते होते हैं। यानी जंग में जो फौज होती है एक सीधे तरफ होती है, एक दाएं तरफ होती है। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ने दाएं तरफ वालों को सीधी तरफ कर दिया, सीधी तरफ वालों को दाएं तरफ कर दिया। इस तरह से एक बहादुरी के साथ उन्होंने हमला किया। उस हमले की वजह से वो दुश्मन मरोब हो गए और दुश्मन क्या हो गए? भाग गए, बाहर आ गए। और ये जब जंग चल रही थी, अब हम और दूसरी किताब से हम बात कर रहे हैं, हमारी किताब में वो नहीं है। ये जब जंग चल रही थी तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने वो सारा मामला, वो सारा जो जंग की कैफियत थी वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कर दी गई। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा अपनी आंखों से, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजूजा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा अपनी आंखों से कि हज़रत अब्दुल्ला इब्न रवाहा हो चुके हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि हज़रत जाफर रज़ी अल्लाह अन्हु वो भी शहीद हो चुके। और फिर देखा कि हज़रत जैद रज़ी अल्लाह अन्हु भी शहीद हो चुके। फिर उसके बाद हज़रत खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु इस्लाम का झंडा हाथ में लिए और वो दाखिल हुए। और हज़रत खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु की इस बहादुरी को देखकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सैफुम मिन सुयूफिल्लाह, अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार ने इस्लाम का झंडा संभाला। यानी किसने संभाला? खालिद बिन वलीद। अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार ने, यानी खालिद बिन वलीद ने इस्लाम का झंडा संभाला। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को फतह दी। एक रिवायत में ये भी अल्फाज है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अरबी है वो, उसका तर्जुमा है, ए अल्लाह, खालिद तेरी तलवारों में से एक तलवार है, बस तू ही इसकी मदद फरमा। बस इसी रोज से खालिद इब्न वलीद रजी अल्लाह अन्हु को, खालिद इब्न वलीद रजी अल्लाह अन्हु सैफुल्लाह के लक़ब से मशहूर हुए। इनको क्या नाम रखा गया? सैफुल्लाह, इनका नाम खालिद इब्न वलीद। यही खालिद इब्न वलीद हैं जो गज़वा उहद में जो मुसलमानों को फतह हो रही थी, जीत चुके थे। और वो हज़रत खालिद इब्न वलीद वो जरा सी खाली जगह देखकर वहां से हमला किया था। फिर जीती हुई जंग मुसलमानों ने हारी थी, यही खालिद इब्न वलीद हैं। तो अल्लाह ने कितना काम लिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका क्या नाम रखा? खालिद इब्न वलीद, सैफुल्लाह, तो अल्लाह की तलवार। तो ये अजीब बात है, एक फायदा लिखा है किताबों में
کہ حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ اتنی جنگیں لڑی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں اتنی جنگیں لڑی کہ کئی جگہ کو فتح کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے سے اسلام کو فتح نصیب فرمائی، بہت ساری جنگیں لڑی، لیکن ایک جنگ میں بھی حضرت خالد رضی اللہ عنہ شہید نہیں ہوئی، یعنی ان کی جو موت ہوئی وہ جنگ میں موت نہیں ہوئی، ان کی خالد بن ولید رضی اللہ عنہ. تو ایک بات لکھی ہے، تو ان کی جنگ، خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی شہادت جنگ میں نہیں ہوئی، ان کی موت گھر میں ہوئی. تو نقطہ لکھا ہے علماء نے کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے. بعضوں کو خیال ہوگا نا کہ شہید نہیں ہوئے وہ خالد بن ولید جنگ میں، تو خیال ہوگا نا اللہ نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو کیسا مقام عطا فرمایا. ان کی تلوار کا وہ کیا ہے، ان کا نام کیا، سیف اللہ، اللہ کی تلوار. تو ان کو اللہ کی تلوار کہتے ہیں. جب جنگ میں وہ تلوار کس کی چلا رہے ہیں، خالد بن ولید، لیکن تلوار کس کی ہے، وہ اللہ کی تلوار. تو کسی کو یہ مجال ہی نہیں ہے کہ اللہ کی تلوار کو توڑ دے. اللہ کی تلوار کو کوئی توڑ دے، اللہ کی تلوار کسی سے ٹوٹ جائے اور وہ مغلوب ہو، یہ ناممکن بات ہے. اسی لیے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو شہادت، رضی اللہ عنہ کو موت جنگ میں نہیں آئی، لڑائی میں، غزوات میں نہیں آئی، بلکہ گھر میں آئی. یہ اتنے بہادر صحابہ ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا اونچا مقام نصیب فرمایا. یہ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ، اللہ تبارک و تعالیٰ ان صحابہ کا حصہ ہمیں بھی نصیب فرمائے، اور ان جیسی محبت اللہ تبارک و تعالیٰ کچھ ذرہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی نصیب فرمائے. بس ہم یہاں سبق روک دیتے ہیں، اور کل ہم پڑھیں گے کعبے کی چھت پر اسلام کا جھنڈا، فتح مکہ، صفحہ نمبر 105 سے ہم کل انشاءاللہ پڑھیں گے. جزاکم اللہ خیرا. سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.